जनरल खालिद नईम लोधी, इन दोनों ऑफिसर्स के हवाले से आपकी क्या राय है? फिर हमने एक नया मामला देखा है कि सीनियर मोस्ट दोनों ऑफिसर्स हैं। क्या यही तरीक़ाकार आइंदा आने वाले दिनों में भी अगर हो जाए तो हम इस तकर्री के गिर्द जो एक कन्फ्यूजन, हिजान, परेशानी देखते हैं, क्या उससे बच सकते हैं? जी, पहले तो मैं अपनी तरफ से और दोनों जनरल साहबान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। कौम को भी मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि आपने कहा कि हिजानी कैफियत जो बड़े अरसे से चल रही थी वो निकल गई, ख़त्म हुई। और गवर्नमेंट का भी इसमें क्रेडिट जाता है और पीटीआई को भी क्रेडिट जाता है कि कुछ लोगों का ख्याल था उसी तरीके से जिद पकड़ी जाएगी, तो वो नहीं हुआ। ये जो आपने एक बात उठाई है कि क्या सीनियरिटी के ऊपर प्रमोशन आइंदा भी हो सकती है, इसमें असल में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं यहाँ पर उनका ज़्यादा तफसील से जिक्र नहीं करूँगा, जिसमें बाज़ औक़ात सीनियरिटी के बुनियाद पर तकर्री हो नहीं सकती। जहाँ तक मुमकिन हो, अगर सब उस किस्म के फैक्टर्स ना हो जिनका मैं यहाँ, जैसे मैंने कहा, जिक्र नहीं करूँगा, तो फिर सीनियरिटी इज़ अ वेरी गुड थिंग। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि बड़े खुश उसलूबी से हो गया, और शुक्र है कि अब गवर्नमेंट भी किसी और तरफ तवज्जो दे सकेगी। पीटीआई के लिए भी बहुत अच्छा हुआ, पॉलिटिकली पीटीआई के लिए ये एक प्लस पॉइंट था कि मेरा ख्याल है वो ब्रिज एक कायम हो गया, जो थोड़ा सा आर्मी और पीटीआई के लीडरशिप के दरमियान पैदा हुआ था, जो भी वजूहात थी। और आर्मी के लिए भी अच्छा है कि अभी कोई भी पॉलिटिकल फोर्स उनको अब उस तरीके से नहीं समझेगी कि भी हमसे दूर है या उससे नज़दीक है, और वो आने वाले दिनों में पता भी जनरल खालिद, जो अभी जनरल अमजद ने जिक्र किया कि तासुर तो बाहर बिल्ड किया, सोशल मीडिया पे भी हमने देखा पीटीआई को वार्निंग मिली कि आप की खैर नहीं है। एक तासुर ये भी था कि पीटीआई रिलक्टेंट है, जो कि आज उन्होंने उसको जाहिर किया, उनके पास कोई खास ऑप्शन भी नहीं थी। तो ये इससे निकल जाएगा ये तमाम मामला? जी देखें, इसकी वजूहात दो थी ना। एक तो पीटीआई का बयानिया था, जिसके अंदर आप अभी हमें क्या, वी ऑल नो इट, कि उसके अंदर ये इनबिल्ट था। कभी कभी वो ऐसी बात करते थे, कभी कभी बहुत सख्त बातें भी की, जिसका जनरल बाजवा ने जिक्र भी किया, और दुश्मन ने उसको फिर मल्टीप्लाई किया। अब मेरा ख्याल है जो नौजवान है पीटीआई के, उनको ये बात समझ लेनी चाहिए कि आप तो सिर्फ एक छोटा सा जख्म लगाते हैं, तो दुश्मन उसको कितना गहरा कर देता है अपने मामला से। तो ये तो मेरा ख्याल, ये तो अभी मामला हल हो जाएगा, क्योंकि जब लीडरशिप का रवैया बदल जाए तो जो फॉलोअर्स हैं उनका रवैया बदल जाता है। मैं सिर्फ दो मजीद चैलेंजेस की बात करना चाहूंगा। एक चैलेंज तो बता दिया जन साहब ने, उसका मैं आधा नहीं करता, वो बड़ा नंबर 1 चैलेंज है, जिसको वो ये जो दूरी थी उसको दूर करने के लिए। दूसरा चैलेंज ये है कि चूंकि ये इस इंतशार की वजह से ना तो पॉलिटिकल गवर्नमेंट का कोई तवज्जो थी, और थोड़ा सा शायद डिस्ट्रैक्शन हुई हो आर्मी की भी, कि जो, और ये सैलाब वगैरह की वजह से भी, कि जो आपके सिक्योरिटी के मामलात हैं, कि हिंदुस्तान जिस तरीके से आपको धमकियां दे रहा है, वी ऑल नो अबाउट इट। जिस तरीके से तहरीक तालिबान पाकिस्तान दोबारा सर उठा रही है, अफगानिस्तान में चीज़ें सेटल नहीं है, ईरान में भी हालात मखदूश हैं। तो ये इस पर पूरी तवज्जो देने की ज़रूरत है, और पॉलिसी इनपुट देने की ज़रूरत है, और फाल करने की ज़रूरत है फॉरेन पॉलिसी को विद द हेल्प ऑफ इनपुट्स ऑफ आर्म फोर्सेस, ताकि इस तरफ हम बढ़ सकें। और तीसरा जो मैं समझता हूँ बहुत बड़ा चैलेंज है, गो कि वो उसका जिक्र लोग घबराते हुए नहीं करते, कि ये जो हमारी मुआशी सूरत हाल है, इसके अंदर रहते हुए इतनी बड़ी फौज को मेंटेन करना, उनके मोराल को बहाल रखना, उसकी ट्रेनिंग को एक खास लेवल तक रखना, ये भी बहुत बड़ा चैलेंज होगा नए चीफ के लिए। जी, वेरी इंटरेस्टिंग जो आपने बात की। और ये जो आपने थर्ड चैलेंज का जिक्र किया है, ये आउट गोइंग आर्मी चीफ इसको अक्सर अपनी ब्रीफिंग्स में इसका जिक्र करते रहे हैं। वो कहते रहे मैं भी चाहता हूँ तवज्जो दूँ अपनी ट्रेनिंग के ऊपर, अपने जो इक्विपमेंट है उसके ऊपर। सो ये बहरहाल ये चैलेंज मौजूद है। आपने ठीक कहा कि हम इसको खुल के डिस्कस नहीं कर सकते। ब्रिगेडियर हारिस नवाज, क्या क्या चैलेंजेस आपको नजर आ रहे हैं? और लग रहा है बहुत ज्यादा चैलेंजेस हैं। ओवरऑल क्या एक रीथिंक की भी जरूरत है? क्योंकि हमने देखा कि एक वक्त था जिस तक आर्मी को बहुत ज़रूरत थी अपलिफ्ट करने की, मोराल की, और ये बात है जनरल मुशर्रफ के बाद के वक्त की। फिर जनरल कियानी एंड देन उनके 2 टेन्योर्स थे, फिर एक टेन्योर जनरल राहील शरीफ साहब का था, और हमने आर्मी और लोगों का कनेक्ट बहुत बढ़ते हुए और बहुत ज़बरदस्त तरीके से अपलिफ्ट होते हुए देखा। मगर फिर एक अनफॉर्चुनेट डिक्लाइन हमें नज़र आया है। ये कितना बड़ा चैलेंज होगा, और इसके लिए जो लास्टिंग तरीक़ाकार है वो क्या हो सकता है कि इसको ठीक किया जाए? फरिया, सबसे पहले तो जाहिर है कि दोनों सीनियर ऑफिसर जो बने हैं, चीफ आर्मी स्टाफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ, उनके लिए हमारी नेक तमन्नाएं हैं। एंड वी होप कि वो मुल्क और कौम की खिदमत, आर्मी की खिदमत करेंगे विद लॉट ऑफ डिग्निटी एंड ऑनर। दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
چیلنجز جنرل چیف آرمی اسٹاف کے لیے سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ کس طریقے سے جو ایک اینیمی نے ہمارے 5th جنریشن وار کی ہوئی ہے اور 75 ایئر جو نہیں ہو سکا وہ کافی ہو چکا ہے، اس کو کیسے ریوائیو کرنا ہے، ریٹریو کرنا ہے. اور یہ جو ملٹری سول ملٹری ریلیشن شپ، ملٹری اور پاکستان کی عوام کی ریلیشن شپ، دیٹ ہیز ٹو بی ریٹریوڈ. اور میرے خیال میں اس چینج آف کمانڈ سے خیر وہ تو کافی حد تک فرق ویسے بھی پڑے گا انشاءاللہ، اور ساتھ اس کو آگے لے کے چلنے کی بات ہے. اور سیکنڈ بڑا چیلنج جو ہے وہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کے لیے کہ ہاؤ دے بیہیو میچورلی. وہ آپ کیا اسٹیبلش کی طرف دیکھنا بس چھوڑ دیں گے یا نہیں دیکھیں گے، جبکہ ملٹری نے کہہ دیا کہ وی آر اے پولیٹیکل. اور اس ڈیسیژن میں اٹ واز ناٹ جنرل باجوہ بلکہ آئی وڈ سے یہی سارے سینئر آفیسر جو بھی 2 بنے ہیں اور باقی کور کمانڈر، اٹ واز اے کلیکٹیو ڈیسیژن. جی. اور یہ بھی 6 سے 8 10 سال تک یہ فوج میں رہیں گے. اس لیے آئی تھنک دس از گوئنگ ٹو بی آنرڈ بائی آل دا ملٹری سینئر آفیسرز ڈپینڈنگ ہاؤ سول پولیٹیکل لیڈرشپ بیہیوز. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. ان کو میچورٹی دکھانی ہے اور پھر اس کو اتنی اچھی گورننس کریں، عوام کو ڈیلیور کریں کہ لوگ پیپل شوڈ ناٹ لک ٹورڈز اسٹیبلشمنٹ، اینڈ دیٹ از واٹ از ڈائکاٹمی ان آور سسٹم. ایک تو یہ ہے. اس کے ساتھ ظاہر ہے کہ جو ایک انٹرنیشنل تھریٹ ہے، پھر آپ کو جیوگرافیکل باؤنڈریز ہیں، جی انڈیا جو روز بات کر رہا ہے ویسٹرن بارڈر ہے، پھر اکانومی کی جو ڈسکشن ہوئی ہے، دیٹ از دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. پاکستان کی اکانومی اس وقت ورسٹ ہے، $8 بلین ٹوٹل، اینڈ اٹ سیریسلی افیکٹس آرمی کو. بجٹ بھی کٹ شارٹ کرنا پڑتا ہے، ہمیں آپریشنل ٹریننگ کے اوپر کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، ملٹری ہارڈ ویئر خریدنے کے لیے بھی کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. 4-5 سے تقریباً ہم نے اس کو کیپ کیا ہوا ہے، ڈالر کہاں چلا گیا ہے. یہ ملٹری کو دیکھنے کی بات ہے کہ ہمیں کیا پرابلم ہو رہی ہیں. اس کے لیے ظاہر ہے کہ اٹ ہیز ٹو بی ورکنگ ان ہارمنی. ظاہر ہے سول لیڈرشپ ہے، ان کی حکومت ہے، بٹ دے نیڈ ملٹری ان پٹ کے واٹ آل از نیڈیڈ. یہ سب سے اہم ہے جس کو یہ تمہارے نئی چیف کے لیے چیلنج ہوگا. رائٹ. اور مجھے یہ چیزیں دیکھنے کی ضرورت. بریک پہ جانا ہے، بٹ جنرل امجد ایک سوال جو میرے ذہن میں ہے، اینڈ آئی تھنک a lot of people want to know کہ جب بھی نئی قیادت آتی ہے تو اب کیا ہم ایک پالیسی شفٹ دیکھیں گے یا اسی کا تسلسل ہوتا ہے؟ دیکھیے، پالیسی ایسی چیز ہے کہ اس کو فکس نہیں رکھا جا سکتا، اور جیسے حالات بدلتے ہیں، جیسے وقت کی ضرورت ہو اس کے مطابق اس کو بدلنا بھی چاہیے. میرا خیال ہے بہت سارا اس کے تعلق انڈیویجولز کی اپنی سوچ کے ساتھ بھی، ان کی پرسنالٹی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. میں پرسنلی فیل کرتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ پالیسی میں تبدیلی آئے گی، اور وہ تبدیلی بہتری کی طرف لے کے جائے گی. اس میں جو پرسیپشن موجود ہے اس کو ختم کرنے کی بڑی ضرورت ہے. اور پرسیپشن میں ذکر کر دوں یہاں پہ، جنرل عاصم منیر کی اپنی ریٹائرمنٹ 27 کو تھی، اور ان کو بڑے سیفلی چیئرمین جوائنٹ چیف بنایا جا سکتا تھا، کیونکہ 25 کو وہ ریٹائر ہو رہے ہیں. گورنمنٹ جو ہے وہ آؤٹ آف دا وے گئی ہے ایک ارینجمنٹ کریٹ کرنے کے لیے، جہاں ان کو چیف آف دی آرمی اسٹاف بنایا ہے. اس سے بھی ایک امپریشن کریٹ بنے گا کہ وہ واقعی فیوریٹ تھے. جو پہلے کہا جاتا رہا، لوگوں کی سوچ تھی کہ یہ فیوریٹ ہیں اس کے پی ایم ایل این کے، یہ چیز فردر مضبوط ہوگی. اس کو ری انفورس آپ کہہ لیجیے کہ اس چیز کی وجہ سے ری انفورس ہوگی. سو لہذا یہ چیلنج اور بھی بڑا ہوگا کہ باوجود ان چیزوں کے وہ یہ ثابت کریں کہ واقعی وہ امپارشل ہیں اور ان کی کوئی لیننگز نہیں ہے کسی طرف. رائٹ. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جو پرسیپشن پہلے سے ہے کہ رجیم چینج میں کوئی گورنمنٹ ان کا ہاتھ تھا آرمی کا، وہ پرسیپشن بھی بڑی مضبوط ہے. وہ جنرل باجوہ کے بہت سارے ڈینائلز کے باوجود وہ گئی نہیں ہے. لہذا یہ چیزیں ایسی ہیں، یہ صرف وہ چیلنج نہیں ہے. پہلے آرمی کو اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ایک کریڈیبل فورس، ایک کریڈیبل پارٹی ملک کے اندر، ایک کریڈیبل پلر کے طور پہ ان کو بہت کچھ کرنا پڑے گا. اتنی زیادہ غلط فہمی اور اتنے زیادہ آپ کہہ لیجئے کہ کچھ نیگیٹو ایسپیکٹ سامنے آ چکے ہوئے ہیں یا بن چکے ہیں، لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھ چکے ہوئے ہیں، کہ ان کو دور کرنا جنرل عاصم منیر کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا. اینڈ ہی ول ہیو ٹو گو آل آؤٹ، ورنہ بہت سارا کچھ یہ کریں گے اس پہ لوگ یقین نہیں کریں گے.